अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। मुल्तान को साफ़ सुथरा बनाने का ऐलान किया गया और साफ़ सुथरा बनाने के लिए मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को करोड़ों रुपए का बजट दिया गया। 40 करोड़ रुपए का बजट अप्रूव हुआ और कहा गया कि इससे मुल्तान में नई मशीनरी खरीदी जाएगी जो कि शहर की सफाई के लिए उसको इस्तेमाल किया जाएगा। तकरीबन 2.5 माह पहले ये सारा प्रोसेस मुकम्मल किया गया। नई मशीनरी मुल्तान में लाई गई। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने उसका इफ्तिताह किया। शहरियों को खुशखबरी सुनाई दी कि अब शहर में सफाई के मसाइल हल होंगे। नई मशीनरी में जो रक्शे थे वो तकरीबन 70 से ज़्यादा रक्शे नए खरीदे गए और उसके साथ साथ जो बाकी मशीनरी जिनमें क्रेन्स वगैरह और लोडर्स वो भी खरीदे गए। लेकिन सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि जो मशीनरी है अभी तक मुकम्मल तौर पर फ़ाल नहीं हो सकी। आज हम आपको अपने प्रोग्राम में इस सारी सूरत हाल से आगाह करेंगे कि किस तरीके से मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की नई मशीनरी बाहर आसमान के नीचे मौजूद है और उसका कोई पुरसाने हाल नहीं। अभी तक ये इस बात को भी मुकम्मल तौर पर इस बात का इजहार भी नहीं किया कि ये कब तक मुकम्मल तौर पर फ़ाल होगी। उसके साथ साथ आज हम आपको अपने प्रोग्राम में मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के जो कंटेनर्स जो बुसीदा हाल हो गए मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की नाकिस मैनेजमेंट की वजह से वो भी दिखाएंगे, सफाई के मामलात भी दिखाएंगे और सारी सूरत हाल से आगाह करेंगे किस तरीके से करोड़ों रुपए का बजट अब ज़ाया हो रहा है। इस पे हम बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, हम इस पहुँचे हैं मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की लैंडफिल साइट, जहाँ पर कचरे को डंप किया जाना था, जो कि ये लैंडफिल साइट कई ऐसे से बंद पड़ गया और यहाँ पर मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जो नई मशीनरी है उसको यहाँ पर ला के खुला छोड़ दिया गया है। ये अगर कामयाब दिखाएं तो ये नए रक्शे, लोडर रक्शे जो कि इस्तेमाल होने थे सफाई के लिए, वो अभी तक यहाँ पे मौजूद हैं। ज़रा करीब आके दिखाएं, हम आपको दिखाते हैं कि इनकी हालत क्या हो चुकी है। ये इस वक्त अगर मैं इस जगह पे टच करूँ तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा क्या सूरत हाल है। ये आप अंदाज़ा लगाएं कि ये मिट्टी से बुरा हाल हो चुका है। बारिश में, आंधी में ये सारा नया सामान जिसको शहर की सफाई के लिए इस्तेमाल होना था वो इस हाल में मौजूद नहीं। कोई एक रक्शा मौजूद नहीं है, 2 रक्शे मौजूद नहीं है, दर्जनों की तादाद में ये रक्शे यहाँ पे मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये बिल्कुल ही नए मॉडल लेके आए गए ताकि शहर में सफाई के अमल को बेहतर बनाया जा सके। ज़रा कमरान करीब आके दिखा सकें तो इस मशीनरी के जो इंजन है उनकी हालत क्या हो चुकी है। शायद अगर ये किसी के अपना ज़ाती होता तो वो उसका ज़रूर ख्याल करता, लेकिन ये सरकारी सामान है जिसकी वजह से अब इसका ये हाल है। अब सामने ये दिखाएं तो ये इस वक्त मट्टी के आप निशानात देख सकते हैं कि ये सीट की हालत जो कि नई जो मशीनरी है उसकी हालत हो चुकी है। अगर हम ये दिखाएं ये दर्जनों की तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं और आप अंदाज़ा लगा लेंगे किस तरीके से ये सारा कुछ जो नया सामान है वो ज़ाया हो रहा है और उससे कोई पुरसाने हाल नहीं है। इसी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने इस मशीनरी को और जो नई यहाँ मशीनरी मौजूद है, अगर कमान बार बार ये दिखाते रहें तो इसको मंगवाने के लिए 4 से 5 साल इसके अप्रूवल में लग गए। जब ये अप्रूवल हो गई इसकी, ये नई मशीनरी का टेंडर हो गया तो अब सूरत हाल ये है कि अब ये यहाँ पर इस हालत में मौजूद है और आप अंदाज़ा लगा लें कि यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी का भी कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है। इसमें से अगर सामान चोरी हो जाता है, सामान ख़राब हो जाता है तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा। हम ज़रा आपको पीछे जाके भी दिखाते हैं कि यहाँ पर तहरीरें लिखी खड़ी हैं कि साफ़ सुथरा मुल्तान, यहाँ साफ़ सुथरा रखने में हमारा साथ दें, ये इसको साफ़ रखा जा रहा है। हम ज़रा इस साइड पे हैं तो यहाँ भी एक तवील लाइन है रक्शों की जो कि यहाँ पे मौजूद हैं और आप अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त ये करीब आके देखें ये क्या हालत हो चुकी है। ये इस वक्त मिट्टी से बिल्कुल ही ख़राब हो रहे हैं और खुले आसमान के नीचे मौजूद है। और ये बार बार हम इसलिए आपको बता रहे हैं ये नई मशीनरी है और ये ज़रा इनके बॉडी में जो यहाँ पे हल्के से छोटे कंटेनर बनाए गए हैं वो भी ज़रा दिखाएं कि उनकी हालत क्या हो चुकी है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं। ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये यहाँ पे ये नई मशीनरी की तारें यहाँ पे टूटी हुई मौजूद हैं। ये ज़रा दिखाएं, ये इसकी तारें बाहर निकली हुई हैं और इससे कोई परेशानी हाल नहीं है। अब कोई अंदाज़ा नहीं कि ये इस मशीनरी को मज़ीद यहाँ पे कितना अर्सा इसी हालत में रखा जाएगा। ये ज़रा हम आगे चलें तो ये सिर्फ इनकी हालत जो नई मशीनरी है उसकी हालत तो ये है। हम आपको वो भी सूरत हाल दिखाएंगे कि जो इनके कंटेनर्स हैं वो किस हालत में मौजूद हैं। यहाँ पर ये दोबारा दिखाएं, ये मुल्तान को साफ़ सुथरा रखने में हमारा साथ दें तो शहरी तो साफ़ रखने में साथ दे रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से मशीनरी का हाल हुआ पड़ा है इससे आप अंदाज़ा लगा लें। केबलें निकली हुई हैं, कोई यहाँ पर सूरत हाल है। ये ज़रा देखें
जहाँ भी ये सूरत हाल है। आप अंदाज़ा लगा लें कि नई मशीनरी है और उसकी केबलों का ये हाल हो चुका है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस हद तक मॉनिटरिंग इसकी की जा रही है। ये है मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की नई मशीनरी। ज़रा उस साइड पे हम चलते हैं, जो नई कार्स ली गई कचरा उठाने के लिए, उनकी हालत क्या हो चुकी है। और यहाँ पे सबसे एक अफसोसनाक बात यह है कि इसकी मैनेजमेंट के लिए यहाँ कोई मौजूद नहीं है। यहाँ पे ज़रा आएँ तो ये जो इन्होंने हैंड कार्स ली, उनकी भी हालत हम आपको दिखा दें कि ये भी खुले आसमान के नीचे मौजूद हैं और उनके टायरों की हालत क्या हो चुकी है। और ये अंदाज़ा लगाएं, ये हैंड कार्ड्स हैं जो किसी तरह से मौजूद हैं और कोई इसका ख्याल नहीं रखा जा रहा। इसी तरह कुछ रिक्शे यहाँ भी मौजूद हैं और ये कहा गया कि अभी तक हमने ड्राइवर बर्थ ही नहीं किए। जब ड्राइवर भर्ती कर लेंगे तो उसके बाद इनको फॉल कर लिया जाएगा। लेकिन अगर ड्राइवर भर्ती नहीं हुए थे तो पहले ये मशीन मंगवाने की क्या ज़रूरत थी। अगर मशीनरी मंगवा ली गई थी तो फिर इसको इस हालत में रखने का ज़िम्मेदार कौन है। ये सारी सूरत आपके सामने। हम आपको ये सारा कुछ दिखाने का मकसद ये है कि अंदाज़ा लगाएं कि हमारे यहाँ जो मैनेजमेंट के इदारे हैं वो किस तरीके से नाकिस मैनेजमेंट करके जो करोड़ों रुपए का बजट रहते हैं उसको ज़ाया करते हैं। हम आपको मज़ीद भी सूरत दिखाते हैं। नाज़रीन, जिस तरीके से हमने आपको मशीनरी की हालत दिखाई, कुछ कंटेनर्स भी आपको दिखाते हैं जो लैंडफिल साइट पर एक नहीं, दो नहीं, दर्जनों की तादाद में कबार बनकर यहाँ पे मौजूद हैं। ये ज़रा दिखाएं, ये हालत है कंटेनर्स की। और ये ऐसा लगता है जैसे हम किसी कबाड़ी की दुकान पे आए हैं और कुछ नहीं मालूम कि उन्होंने इसका हाल क्या किया है। यहाँ पर कुछ एक दो होते तो फिर भी इंसान को देखकर ये फील होता है कि चलें हो जाते हैं ख़राब। लेकिन ये अगर हम तादाद दिखाएं तो इससे आपको अंदाज़ा होगा कि एक बहुत बड़ी तादाद में टूटे फूटे कंटेनर्स यहाँ पे मौजूद है। हम कोशिश करेंगे कामरान को कि अगर वो ऊपर जाके दिखा सके ये सारी सूरत हाल, और इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है। ज़रा मैं भी कोशिश करूँगा कि ऊपर जाके ये सूरत हाल है इस वक्त, और आप देखें कि किस तरीके से जो सरकारी माल का हाल हुआ है। और ये अदारा है वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, जिसकी ज़िम्मेदारी है चीज़ों को मैनेज करना, सफाई के निज़ाम को मैनेज करना, कचरे को मैनेज करना। ये इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये कबाड़ में भी अगर बिकें तो उसकी भी हुकूमत नहीं लगेगी अगर इनको मेंटेन करा लिया जाता, रिपेयर करा लिया जाता। ये ज़रा दिखाएं, ये वो कंटेनर है जिसमें शहर का कचरा कलेक्ट होना था। लेकिन यहाँ तो कुछ खस्ता हाल हैं, वो दिखाएं ज़रा सामने वाले। वो रिपेयर हो सकते थे लेकिन उनको रिपेयर नहीं किया गया, उनको एक डंपिंग स्टेशन में फेंक दिया गया ताकि लगे कि जी हमारे पास कंटेनर्स बिल्कुल ही ख़त्म हो चुके हैं, और फिर नए कंटेनर्स मंगवा लिए जाते हैं और फिर नए कंटेनर्स का भी यही हाल होता है। ये वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की दोबारा बताएं लैंडफिल साइट है। ज़रा कामरान उस साइड पे दिखाएं जहाँ पर कचरे को डंप किया जाना था, लेकिन यहाँ पे जो लैंडफिल साइट है 2019 से ये बंद है, जिसकी वजह से अब यहाँ पर मज़ीद वेस्ट को डंप नहीं किया जाता। अब ये एक अहम सवाल है कि वेस्ट डंप कहाँ किया जाता है। हम कोशिश करेंगे कि आपको वो जगह दिखाएं जहाँ पे वेस्ट डंप किया जा रहा है, शहरी आबादी के करीब, उन नदी नालों में, उन खंडरात में जो कि गड्ढे बने हुए हैं, उनमें वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी शहर का वेस्ट डंप करती है और ये शो करती है कि हम शहर को साफ़ सुथरा बना रहे हैं। तो क्या ये सफाई का ये निज़ाम है जो मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी यहाँ पर सामने लेके आ रही है? हम इस पर मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जिससे आज हम बात करें मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जो नई मशीनरी आई, वो हमने आपको सूरत हाल दिखाई। जो पहले से मशीनरी मौजूद है उसकी हालत क्या है, वो किस हाल में मौजूद है, वो भी हम आपको दिखा देते हैं। ये मुल्तान जिस जगह हम मौजूद हैं, ये मुल्तान ख़याम सेंटर रोड कहलाता है और यहाँ पे ये वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जो पार्किंग यार्ड है। ये ज़रा दिखाएं कामरान कि यहाँ पर ये भी खुले आसमान की जो मशीनरी मौजूद है और इसका भी कोई पुरसानी हाल नहीं है। और इस हवाले से आप अंदाज़ लगा लें ये बिल्कुल नई मशीनरी आई है, नए कंटेनर्स पर लगे हुए हैं और ये खुले आसमान के नीचे बारिशों में हर जगह मौजूद होते हैं। इस तरफ अगर आएँ तो यहाँ हम आपको दिखाएँ जो एक मशीनरी 4802 जिसका नंबर है गाड़ी का, वो ज़रा दिखाएं आपको कि ईंटों के सहारे यहाँ मौजूद है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये मशीनरी की हालत क्या है। और यहाँ पे कोई मेंटेनेंस का काम नहीं है, कोई वर्किंग नहीं हो रही और ये कबार बन रही है। करोड़ों रुपए की ये नई मशीनरी, जो कि चंद साल पहले ये मशीनरी आई थी, लेकिन अब ऐसा लगता है कि इसे कई अशरे गुजर गए। अगर हम ज़रा यहाँ से गुजर कर चलें और आपको दिखाएँ कि यहाँ पर जो सूरत हाल है इस वक्त, ये मुनासिब जो कंटेनर हमने आपको वहाँ पे जाके दिखाए थे,
ان کنٹینرز کی بھی حالت دیکھیں کہ یہ بھی مسلسل، یہ ذرا یہاں پہ کیمرہ ناپائیں اور یہاں سے دکھائیں کہ ان کی کیا حالت ہو چکی ہے۔ ایسے لگتا ہے جیسے ان میں سے اگر بچے کھیلنا شروع کریں تو یہاں سے اندر سے گزر جائیں گے۔ یہ یہاں پہ صورتحال ہے، اور اس سے آپ اندازہ لگا لیں یہ کنٹینرز ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے جو ریپیئرز ہونے ہیں ان کی یہ حالت ہو چکی ہے، اور ریپیئرنگ کا کوئی کام نہیں ہو رہا یہاں پہ۔ اس کے ساتھ بالکل یہ نیا کنٹینر بھی موجود ہے۔ اگر اس سائڈ پہ آئیں کامران دکھائیں ذرا کہ یہ نئے کنٹینر ہیں جو کہ یہاں پہ موجود ہیں، اور جس حالت میں رکھے گئے ہیں تو لگ نہیں رہا یہ بھی کوئی لمبے عرصے تک اس طریقے سے چل پائیں گے۔ جو اس وقت ہم خیام سنیما ورکشاپ میں موجود ہیں، جو آپ کو مشینری کی حالت دکھا رہے ہیں، یہ اس وقت ایک اور یہاں پہ مشینری موجود ہے۔ یہاں بھی آئیں تو یہ ذرا اس سائڈ پہ آئیں اور یہاں دکھائیں، یہ بالکل ہی ایسے لگتا ہے جیسے مال مفت دل بے رحم، جو ایک محاورہ مشہور ہے۔ یہ دیکھیں ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جو مشینری ہے وہ اس طریقے سے خراب ہو رہی ہے۔ لاکھوں روپے کے ٹائر ہیں یہ، اور جہاں باہر نکلے ہوئے ہیں۔ اور یہ ذرا دکھائیں یہاں پر اس کی حالت، تو آپ یہ دیکھیں، یہ اس وقت گاڑیوں کی حالت ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جالے لگے ہوئے ہیں، اور یہ مشینری کوئی 8-10 سال پہلے ہی تھی جس کی حالت یہ ہو چکی ہے۔ اب نئی بھی 28 کروڑ سے زائد روپے کی لاگت کی جو مشینری آ چکی ہے، اس کی حالت کیا ہو جائے گی اگر اسی طرح کے انتظامات رہے۔ یہ دکھائیں، یہ اس وقت جہاں پہ یہ حالت ہے ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی مشینری کی۔ اس کا کنٹینر جو لگا ہوا ہے، مجھے حیرانی ہو رہی ہے کہ انہوں نے اس کو کس طریقے سے یہاں پہ رکھا ہوا ہے۔ اس کی مشینری ساری نکال لی گئی ہے، کوئی اس کا انجن وغیرہ یہاں پہ ہمیں تاریں وغیرہ نکلی پڑی ہیں، کوئی بیٹریز وغیرہ نظر نہیں آ رہی، چوری ہو گئی ہیں، کیا ہو گیا ہے کسی کو یہاں پہ کچھ معلوم نہیں۔ یہ اوپر کنٹینر ہے جو بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ ہم ذرا اس سائڈ پہ بھی جاتے ہیں اور وہاں بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہاں پر کیا مناظر ہیں۔ یہ ہم کسی ایسے ایریا میں موجود نہیں ہیں جو ہم آپ کو کہیں گے شاید ہم کسی ویرانے میں آ گئے۔ یہ شہر کے بیچوں بیچ جگہ واقع ہے۔ ہم ذرا اس سائڈ پہ آتے ہیں اور یہاں پر آپ کو دکھائیں، یہ اگر یہاں پہ آ سکیں، یہ سامنے کنٹینر موجود ہے، اس کی کیا حالت ہو چکی ہے اس سے آپ اندازہ لگا لیں۔ یہ سامنے کچرا موجود ہے، اور یہ گاڑیوں کے ٹائر یہاں پہ جس طریقے سے موجود ہیں تو اسے آپ اندازہ لیں۔ یہ سامنے یہ دکھائیں جیسے لوہے کا جو سامان کنٹینرز کے رکھے ہوئے ہیں، کور بیگ، اور شاید ایسا لگتا ہے جیسے کسی کباڑ کی دکان میں موجود ہیں، اور یہ اینٹوں میں کے بیچوں بیچ موجود ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کیا حالت ہو چکی ہے۔ اس مشینری کی تمام تر سامان یہاں سے غائب ہو چکا ہے۔ یہ سامان کہاں پہ ہے کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ یہ ذرا یہاں پہ آئیں، یہ سارے یہ ٹائر بالکل اس کے ختم ہو چکے ہیں اور یہاں پر یہ موجود ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی مینجمنٹ کیسی ہے، اور اس مینجمنٹ میں شہر کو کتنا صاف رکھا جا سکتا ہے، اور شہر کو کتنا صاف رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جو مینجمنٹ ہے وہ کتنی سنسیئر ہے شہر کو صاف رکھنے میں۔ اس ساری صورتحال سے آپ خود ہی اندازہ لگا لیں۔ تو یہ ایک لوڈر موجود ہے، آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کس حال میں موجود ہے، اور یہ کتنے لاکھوں روپے کا یہ ملتا ہے۔ لیکن اس کا فرنٹ دکھا دیں تو یہ اتنا پرانا بھی نہیں جتنا یہاں پہ لگ رہا ہے جی، لیکن اس کو مکمل طور پر یوز نہیں کیا گیا، جس وجہ سے یہ اس کی حالت ہو چکی ہے۔ پرانا ٹریکٹر تھا جس کے اوپر یہ سسٹم لگا ہوا تھا، لیکن مینٹیننس نہ ہونے کی وجہ سے یہ حالت ہو چکی ہے۔ یہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے یہ یہاں پر لفٹر دیے تھے، اور یہ کنٹینرز اور یہ شہر میں اب ان کی حالت دکھائیں، اندازہ 3 سال سے اس جگہ پہ موجود ہے۔ ذرا نیچے آگے دکھائیں، اس کے ٹائر اور یہ اینٹوں کے سارے پہ موجود ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہاں پر کیا صورت ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور بھی یہاں پر CDGC نمبر 1 یہ، اور یہ ایک اور مشین موجود ہے یہاں پہ، اور اس کے بھی دکھائیں، یہ بھی اینٹوں کے سہارے موجود ہیں۔ یہ بالکل نئی مشینری چند سال پہلے ہی خریدی گئی تھی۔ آپ اس کی حالت سے دیکھ لیں کہ یہ اتنی پرانی مشینری پہ نہیں ہے، لیکن اب یہ اینٹوں کے سارے موجود ہے۔ یہاں پہ ذرا دیکھیں نیچے، یہ اس وقت حالت ہو چکی ہے۔ اندازہ لگا لیں کہ اگر اس طرح کی مشینری اس حال میں یہاں پہ موجود ہے، جو نئی مشینری کا حل کیا جائے گا اس سے اب خود ہی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کیا حال بنے گا۔ اب ذرا ہم شہریوں کے پاس چلتے ہیں، ان سے بھی ذرا جان لیتے ہیں کہ وہ کتنے مطمئن ہیں ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی کارکردگی سے۔ شہریوں کو صاف ماحول دینے کے حوالے سے جو دعوے آ رہے ہیں، یہ دعوے تو ہم نے آپ کو دکھا دیے، شہری کیا کہتے ہیں اس پہ ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ ناظرین، جیسے ہم نے آپ کو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی مشینری دکھائی، اب ہم شہریوں کے پاس پہنچے ہیں، عوام کے پاس۔ ملتان کی شہری کمپنی کی پرفارمنس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں، صفائی کا عمل کتنا بہتر ہوا ہے
یا نہیں ہوا، یہ ذرا شہریوں کی زبانی جان لیتے ہیں. بھائی جان کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہو؟ چنگے حال ٹھیک ہے. صفائی دا کیا حال ہے؟ صفائی دا حال وہ ہے پیا جڑا پہلے آئی پیا. وہ آدھے 28 کروڑ دی نویں مشینری گدی ہے سان تواڈے واسطے. نویں گدی ہے وہ صفائیاں ہوئے ہیں پیا. اپنے ٹائم تے آنے ٹھیک ہے 8ویں نمار 7ویں پچھویں یار ہاں 8-10 دن بعد جی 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 وہ تو گندے ڈھیر لگے میں نے سن گاندے ڈھیر لگے پے ہونے تو گونڈی کھا سکتے ہیں کہ اس علاقے ہاں ان علاقے تے وہ شہری پریشان ہو سن سارے پریشان. پر جی آپ ان کی زبانی جانیں. آپ کا کون سا محلہ ہے؟ میرا بھی ویسے اتنا کیا حال ہے؟ اتنا بھی کوئی حال کا نہیں. یکا کچرا ہے 8ویں ڈامے دے بعد اندر 8ویں ڈامے ڈھانے بعد شہری سارے پریشان ہیں. ٹھیک ہے. جی صفائی کا حال ٹھیک ہو نہیں؟ کوئی نہیں صحیح بالکل. صفائی کا حال یہ ہے کہ 8-9 دن کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ عملہ آتا ہے صفائی کے لیے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں. ہم ذرا مزید بھی لوگوں سے جان لیتے ہیں. وجن کیا حال ہے آپ کے؟ وعلیکم السلام. صفائی کا کیا حال ہے؟ کوئی بہتری آئی ہے صفائی کی؟ گزارا ہو رہا ہے کچھ یار. گزارا ہو رہا گزارا ہو رہا ہے. ہے. کتنے دن کے بعد عملہ آتا ہے یا روزانہ آتا ہے؟ روزانہ کچھ دن آتے کچھ دن زیادہ نہیں. کچھ دن آتا ہے کچھ دن نہیں آتا. پریشانی ہے. کوئی نئے کنٹینر وغیرہ رکھے ہیں؟ نہیں ادھر تو نہیں رکھے. وہ کہنے ہیں کہ یہاں پہ ابھی تک وہی حال ہے. بھجن کیا حال ہے آپ کے؟ شکر ہے. کہاں رہتے ہیں؟ سامنے رہتے ہیں. تو یہاں صفائی کا حال کیسا ہے؟ کوئی آتا ہے عملہ یا پھر آرام سے آتا ہے؟ نہیں آ رہا ہے. نہیں آ رہا. کتنے دن سے؟ 8 دن تھی ہو جائے. 8-9 دن ہو گئے. تو پھر کچرا گھر سے کوئی لینے نہیں؟ پھر کہاں ڈالا؟ میں آپ پھینکا تھا. کہاں ڈال دو کچرا؟ کدھر کچرے والی جاتے کچرے جو آپ نے یہاں جگہ بنائی ہوئی ہیں. پھر 8-9 دن سے یہاں پہ صفائی کا عملہ ہی نہیں آیا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہاں پہ گلی محلوں میں کیا حال ہوگا. جی تو ہم اس چوک پہ رکے اور یہاں پر لوگوں سے جاننے کی کوشش کی. بھجن کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. شہر کی صفائی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ہاں جی. ویسٹ مینجمنٹ کہہ رہی ہے شہر کو چمکا دی ہے، صاف ستھرا بنا دیا. آپ کے گلی محلے صاف ستھرے ہوئے؟ باجی ایسے نام کے ہی ہیں. کہاں ہے 3 دن تو آتے نہیں اٹھاتے کوڑا. یہ گلی میں ہمارا گھر ہے. ٹھیک ہے. 3 دن 4 دن اٹھانے آتے نہیں ہے. پتہ نہیں کون سا اس کا ٹائم ہے اٹھانے کا کون سا ٹائم نہیں ہے. ہمیں نہیں سمجھ. 3 یا ان کا دن کوئی نہیں سپروائزر کو ہے نا بندہ کھینچے کہ ہاں جی تنخواہیں تو لے رہے ہیں. سپروائزر آئے ان کو کھینچے ڈیلی کی صفائی ہو. کچھ بھی نہیں ہے. یہ ڈھیریاں لگی پڑی پیچھے گلی میں. کوئی بھی نہیں ہے. کوئی بھی نہیں. وہ کہہ رہے ہیں ڈیریاں میں دکھائیں گے کام کس سائڈ پہ. جی کیا حال ہے جی آپ کے؟ شکر وہ صفائی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چمکا دیا شہر کو. کیا چمکایا؟ یہ حال دیکھ رہے ہیں یہ سامنے. کسی کیا چیز چمکائی ہے آپ بتائیں. وہ دعویٰ کر رہے ہیں. دعویٰ یہ دیکھ لیں آپ. سرکٹ دیکھ لیں ادھر آپ کیمرہ ماریں یہ دیکھ لیں. یہ دکھا دیں یہ آپ صفائی کی پوری حالت. گلی دیکھ سکتے ہیں. یہ ابھی دن ہے اور اس وقت کی حالت ہے تو پھر پتہ نہیں عملہ کب آتا ہوگا. عملہ تو یہی بتا رہا ہوں. اس گلی میں آپ چکر لگائیں دیکھیں آپ. سپروائزروں کے ساتھ ان کی ملی ہوتی ہے. سپروائزر ان کا ایک دوسرے کا سیٹنگ ہوتی ہے. حاضریاں ڈال دیتے ہیں. کوئی ہے نا اٹھانے نہیں آتا. سپروائزر اور یہ عملہ سارا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا ملا ہوا. 3 دن اندر سے کوڑے نہیں اٹھاتے. یہ پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا. آپ بے شک اندر ذرا جائیں نا. اندر جا کے نا دیکھیں پتہ لگے گا. یہاں نہیں ہے. ہم تو اندر محلے میں رہتے ہیں نا. وہاں جا کے پتہ لگا کتنی ڈھیریاں پڑے ہیں. سپروائزر حاضریاں ڈال دیتے ہیں ان کی. وہ اٹھانے آتے نہیں ہیں. مرضی سے اٹھانے آتے ہیں میرے بھائی. کیا حال چاچا؟ تمہارے کے حال ہیں کی گزر دی بھائی؟ یہ جو گند والی گال گلی ساری چل رہی کوئی اتنا گند پہ حد تو زیادہ ہر وقت گند رہتا ہے. ہر وقت تو جس ٹائم آسو پہ تھیا تو عملہ کے پہ گیا؟ عملے کو گال کرے جی کل آسو پرسوں آسو شور شرابے مچدے سارا کوئی چیزیں ول زبردستی چواؤں تو چواؤں بندے کٹے تھی ونن ملے تڑیے لین دین ہو. جی ہاں آ کے ذرا دیکھو یقین کرو کہنا کھلو سکتے ہو. جی اب ہم جس سے بات کریں وہ کہیں کہ ہماری گلی میں چلو. اس بھائی سے بات کریں کہ ہماری گلی میں چل کے دیکھو. یہ ہے حال شہر کا. دعوے سن لیں انتظامیہ کے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے چمکا دیا شہر کو. ہم نے مشینری کروڑوں روپے کی آن روڈ کر دی. وہ آن روڈ کی بھی حالت دکھائی آپ کو اور جو پہلے والی مشینری تھی وہ بھی حالت آپ کو دکھائی. ہم مزید بھی ذرا محلوں میں جا کے آپ کو دکھاتے ہیں وہاں کی حالت ہے. ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم نے آپ کو بتایا کہ ہم ذرا محلوں میں جائیں گے اور وہاں دکھائیں گے. ہم اس محلہ کوٹلہ تولے خان میں پہنچے ہیں اور یہاں بھی ذرا صفائی کے مناظر یہ دکھائیں کامران کہ یہاں پر جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر ہیں. ایک گزرگاہ ہے. ساتھ آس پاس گھر ہیں اور جب ہوا چلتی ہے تو یہاں پر آپ اندازہ لگا لیں کیا حالت ہوگا. طوفان زدہ ماحول. ذرا آپ یہاں پہ آئیں. ہمارے ساتھ بزرگ موجود ہیں. ذرا ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. چلیے کیا حال ہے تمہارے؟ دعا سے کیا حال میں چپے تھے؟ مقصد ہے کہ یا گند چپ دے یا مسجد نور کا کوئی حال ہی کوئی نہیں. نماز پڑھنی بندے نہیں آتے. اتنے تو ہوا چل رہی سارا کھینے میں سے اتنا بیٹھے رہنے اتنا آج اٹھی کہ میں سڑک تو ون کے بہ رہی ہوں.
ये मेरा घर है वो तो सब नहीं छोड़ रहे इन जगह वाल के थम बहुत हैं बदबू आती है मजबूत आने वाली मजबूरी है सारी सफाई का अमला क्या आता है सफाई वाला अमला बस जो चाह बेंदे जब फौरन हूं वाले गंद मतलब कि एक चाह के खरीदने वाले से आगे दोबारा फेंक देंगे जे जबल दा फेंक देंगे हया शर्म आवे तो बंदे को भाई ओ एक चाह के वाल एक साइड से साइड उनको भाई थोड़ा बहुत चाह गया सारा व्याजी पूरा कर ये वो शहरी हैं जिनसे हमने पहले भी बात की जो हमें अब यहाँ पे लेके आए अपने मोहल्ले में आप दोबारा बताएं क्या हाल है देखे सर यही हाल है आते हैं अगर उठाने आते हैं तो एक आधी ट्राली छोटी ठीक है वो भर के ले जाते बाकी पड़ा रहता है ऐसे का ऐसा ये नहीं कि भाई एक ही दफा सारी सफाई करें नहीं ये मुस्तकिल जगह बना ली है ये मुस्तकिल जगह बन गई है इसकी वजह से ये जगह अब बन कम गई है ज्यादा मालेदार यहाँ ये खुदा खौफी हो तो शुरू से हो ठीक है अच्छी एक और बात भाई है। भी हमारे साथ मौजूद है जरा भाई इधर आइएगा आप क्या काम करते हैं मैं फ्रूट का काम फ्रूट का काम यहीं पे रहते हैं जी तो यहाँ पर बदबू से मेरा भी रुकना मुश्किल है तो हाँ आप जी। लोग किस तरीके से गुजारा करते वो क्या हैं करें मजबूरी है रहना पड़ता है बच्चे भी हैं बच्चे भी खवातीन हैं भी हैं खामंदी आने जाने का मसला होता है दुश्वारी होती है जब हवा चलती है तो क्या हालत होती है स्मेल होती है खड़ा भी नहीं होना जाता ये कंपनी क्या करती है सफाई वाले तो हमने क्या क्या आते हैं थोड़ा सा घोड़ा उठा के चले जाते हैं आते हैं और कुछ कूड़ा उठा के चले जाते हैं जी जी थोड़ा सवेरे आओ था ठीक है। एक मिनट तुम नहीं खड़ो हो सकते इनमें तूफान होंगे धुआं होंगे बदबू होंगी है जला भी मैंने सवेरे आके देखो जना मजा तद है जरा तुम्हारा चिट्टा रंग है इंशाल्लाह तुम्हारे को बंदे पोजिशन कितों आयो कसम जी आप अंदाजा लगा मैंने लाइटर मूड में बात की है कि जो हमारा कलर है वो पहचाने भी नहीं चाहेंगे कि आप दिन के वक्त हैं और अभी भी जो हालत है और यहाँ पे गुजरने वाले भी परेशान हैं महल्लेदार भी परेशान हैं अहल इलाका भी परेशान है दावे सुन लें कंपनी हुकाम के तो शहर को चमका दिया है साफ़ बना दिया है सुथरा बना दिया है हम ज़रा आगे भी चलते हैं नाज़रीन जिसे हम बात करें सफाई के हवाले से हम ज़रा मज़ीद इलाकों में भी चलते हैं और यहाँ भी लोगों की ज़बानी जानने की कोशिश करते हैं कि वो मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के परफॉर्मेंस से किस हद तक मुतमिन है यहाँ कुछ शहरी मौजूद हैं उनसे बात करते हैं अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है आपके अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम बात करें शहर की सफाई के हवाले से आपके गली महलों में सफाई किस तरीके से हो रही है मुतमिन है या अभी तक खाली बदबू से बुरा हाल है? सफाई हो तो नहीं रही लेकिन वैसे मैं इस इलाके का नहीं हूँ। जहाँ कहाँ से हैं हाँ आप कहाँ से हैं? मैं तो उधर परले इलाके का हूँ। इधर सफाइयाँ वगैरह सही नहीं होती हमारी उसे- गली के अंदर भी सफाई सही नहीं होती जिस एरिया में रहते हैं उसका नाम बता देते वो तो हम बता देंगे हम यार। बच्चे वाले में रहते हैं वहाँ भी सफाई का यही नहीं हाल है होती बिल्कुल यही हाल है गंद सारा कूड़ा करकट भरा शहर पड़ा को चमकाने का वादा जो किया था पूरा नहीं हुआ है। वो नहीं पूरा हुआ शहर को साफ करने का जो वादा हुआ तो अभी तक पूरा नहीं हुआ हम जरा आगे चलेंगे और क्या हाल है जी आपके जी ठीक है जी सुनाओ हाल ये सफाई का सफाई का कोई हाल नहीं है सारा आपके सामने है देख लो इस गली में देख लो इस गली में देख लो रोड पे देख लो कोई हाल नहीं है वो ये दावे करने का हमने नहीं शहर नहीं नहीं कोई पार्टी ने कोई काम नहीं को नई मशीनरी आ गई नए कंटेनर आ किसी ने गए काम नहीं कोई काम नहीं किया कोई हाँ जी। मुतमिन नहीं आप लोग नहीं जी सफाई तो बिल्कुल नहीं है आप देख लो कैसे बारिश होती है तो कैसे कीचड़ मच जाता है सफाई का कोई हाल नहीं है बिल्कुल भी मुतमिन नहीं है ये लोग हम ज़रा आगे चल लेते हैं एक और भी शायद यहाँ मौजूद है उनसे बात करते हैं अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है जी आपके अल्लाह जी मेहरबान सफाई के हवाले से बात कर रहे हैं सफाई के हवाले एक साल थी गए चंगी भली सड़क आई आके इतना जितना रोड सट के उतने रेट सट के गए कोई भाजी है वो भज गए वाला है भी नहीं इलेक्शन के वोट पै गए सब कुछ पै गए हूँ उन्होंने को लब्धे बद्दे किता है हूँ परवाही को नहीं को कोई ना बिल्कुल परवाह क्या नहीं क्या परवाह धूड़ में अखी मुर्दार थी मेरे धुआं नाल सारे गड्डी आंदे कोई आंदे सारे कचरा मचरा अखन दे विच पौंदा पे ये रोड सफाई वाला अमला किमें आना पे सफाई वाला अमल ठीक सही पास सही है ऊं पास भी ठीक है ऊं पास सही यहीं पास में मसला था है पास मसला है ई पास सफाई वाला अमल सारा ठीक है क्या हाल है जी आपके अल्हम्दुलिल्लाह। अब बात करें शहर की सफाई के हवाले से शहर की गलियां चमकने शुरू हो गई हैं या अभी टाइम लगेगा बहुत टाइम लगेगा हम बहुत पीछे हैं बहुत पीछे हैं। बहुत तो ये जो दावे कर रही है सफाई कंपनी कि हमने शहर को चमका दिया सुथरा बना दिया आप ज़रा आए मेरे साथ पीछे गली में ठीक है गली की हालत तो तो देखें। मोहल्ला बता दें गली बता दें ताकि टीवी पे दिखा दें हम कि किस इलाके की बात कर रहे हैं आप मैं अपने गली गामुशिया वाली थोड़ा तो लिखा मुल्तान ठीक है वहाँ कोई हाल नहीं है सफाई का बहुत बुरा हाल है आके देखें गटर बंद रहते सारा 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 यानी कि हफ्ता हफ्ता 10-10 दिन बड़ी मुश्किल से गटर खोलते हैं ठीक है आके आके सफाई देखें अमला ज़रा। भी नहीं आता बहुत कम आता है बहुत कम आता है सफाई अमला जी आप अंदाज़ा लगा लें कि लोग जिससे बात करें वो ये कह रहे हैं कि हमारे इलाके में चलें उस गली में है वहाँ पहुँचे हम आपको दिखाते हैं कि हाल क्या है इससे आप खुद अंदाज़ा लगा लें जैसे क्या हाल है आपके कैसे जा रहे काम काज जबरदस्त वो आज बात करें शहर की सफाई के हवाले से आप तो पूरे शहर में आप रोज़ाना आते जाते हैं तो शहर कोई साफ़ सुथरा हुआ है या भी टाइम लगेगा
ابھی ٹائم لگے گا بھائی, بہت ٹائم لگے گا. صفائی کا حال ٹھیک نہیں ہے؟ نہیں, حال صحیح نہیں ہے. عوام ٹھیک نہیں ہے تو حال کیا ٹھیک عوام بھی ہوگا؟ تعاون نہیں کرتی, عوام تعاون نہیں کرتی, حکومت تعاون نہیں کرتی. مسئلے ہی مسئلے ہیں, مسئلے مسائل ہیں سارے. مسئلے ہی مسئلے ہیں. عوام تعاون نہیں کرتی, حکومت تعاون نہیں کرتی, تو پھر کون کیسے چلے گا یہ نظام؟ کس طریقے سے چلے گا یہ نظام؟ انتظامیہ تو دعوے کر دیتی ہے, وہ یہ شاید یہ سمجھتی ہے کہ عوام کو معلوم نہیں ہے, لیکن لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے مسئلے حل ہوں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ کرے مسئلے کون حل. جی کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک شکر. اس صفائی کا حال ہے شہر دی؟ صفائی کا نہ پوچھو حال, اچھا کیوں برا حال ہے؟ برا حال ہے. عملہ بس پورا 1600 تو زیادہ بند ہے صفائی نہ کولو دے دینے پہ حال. وہ دن نوی مشینری 28 کروڑ دی منگوائی ہے, جی کوئی آئی ہے؟ کوئی شکایت کوئی نہیں, نواں کنٹینر؟ کوئی شکایت نہیں. کچھ بھی نہیں آیا. یہ حال ہے. ایسے آپ اندازہ لگا لیں کہ شہری کس حال سے گزر رہے ہیں اور کس طرح کی صورتحال کا ان کو سامنا ہے, اور ہماری انتظامیہ کے جو دعوے ہیں یہ ان پر عوام کا یہ سوال ہے کہ آخر صرف دعووں سے کام نہیں چلتا, امپلیمنٹ بھی کرنا پڑتا ہے, اور شہریوں کو ماحول بھی بہتر دینا ہوگا, یا پھر یہ دعووں کو کوئی نہیں مانے گا کیونکہ شہری کی حالت صاف نہیں ہے. السلام علیکم بھائی جان, کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک. شہر کی صفائی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کوئی حالت بہتر ہونا شروع ہے شہر کی, یا ابھی کچرا ہوتا ہے جگہ جگہ؟ تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہے سر, تھوڑی ہی بہتر. اچھا ایسا ایسا آپ کو لگ رہی ہے امید؟ ہاں جی ایسا ایسا بھی لگ رہی ہے. السلام علیکم بھائی جان, کیا حال ہیں آپ کے؟ آپ سنائیں. شہر کی صفائی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. شہر کی صفائی آپ کے سامنے ہے, جگہ جگہ کے گند پڑا ہوا ہے ہر جگہ پہ, روڈ نہیں بنا رہے, سارا روڈ ٹوٹا پھوٹا ہے, یہاں پہ روز بندے گرتے ہیں, ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. پریشانی زندگی ہے, پریشانی زندگی ہے. مہربانی کرو ان کا کوئی روڈ جائے, دیکھو اتھا دیکھو اڈے کیمرہ کرو اڈے ہر جگہ گند پہ تھیا, ٹھیک ہے, نالیاں ساریاں صفائی بھریاں نہیں آتا. کوئی نہ ایک دو آنن سویرے کمپنی کی مشہوری واسطے وال کوئی نہیں دستا. انہیں کمپنی کے مشہوری کے لیے آتے ہیں, پھر وہ غائب ہو جاتے ہیں. ہوٹل والے بھائی سے بات کرتے ہیں. بھائی جان کیا حال ہیں آپ کے؟ شہر کی صفائی کا نعرہ لگایا حکومت نے, کچھ صفائی ہونا نظر آئی؟ اب پہلے سے کچھ بہتر ہے صفائی, پہلے جو یہاں نظام تھا اس سے کافی بہتر ہے, یہاں پہ صفائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں کچھ بہتر ہونا شروع ہوئی ہے؟ کچھ نہیں, کافی بہتر ہے یہاں پر اس روڈ پہ فی الحال. ٹھیک ہے, گلی باقیوں کا گلی محلے کا کچھ نہیں کہہ سکتے, ہمارا روڈ تک تعلق ہے, ہمیں روڈ کا پتہ ہے. روڈ پہ وہ کہتے ہیں کچھ حد تک بہتر, لیکن گلی محلوں کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. آپ کے گلی محلے صاف ہوئے یا بھی ہے مسئلہ؟ مسئلہ کھڑا ہے, مسئلہ کھڑا ہے, ابھی وہیں پہ کھڑا ہے, وہیں کھڑا ہے, کوئی بہتری نہیں آئی؟ کوئی بہتری نہیں. کوئی بہتری نہیں ہے. یہ آپ کے سامنے صورتحال ہے. سے آپ اندازہ لگا لیں کہ شہر میں جو حال ہے اس سے شہری کس حد تک بے حال ہیں. ہم ذرا آپ جائیں گے انتظامیہ کے پاس, ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے انتظامیہ کے پاس, جو دعوے کر رہی ہے, جو نئی مشینری کا نعرہ لگا رہی ہے, اور جو کہہ رہی ہے کہ ہم شہر کو صاف ستھرا بنانے میں کامیاب ہو چکے ہیں, مزید بھی صاف کریں گے اس کو. اس حوالے سے ذرا انتظامیہ کا موقف لیتے ہیں کہ وہ کس حد تک مطمئن ہیں. وہ جو دعوے کر رہے ہیں ان کو یہ سارا کچھ دکھائیں گے, عوام کے ویوز بھی ان کو بتائیں گے کہ عوام یہ کہتے ہیں اور کیا کہہ رہی ہے ان کے بارے میں, اور وہ ان کے پاس آگے کیا پلان ہے, یا پھر ہر چیز پروسیس میں. اس ساری صورتحال پہ بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم ناظرین, جس طرح ہم نے آپ کو شہر کی صورتحال دکھائی, اور جب ہم نے پروگرام کا آغاز کیا تھا تو آپ کو بتایا تھا کہ جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے نئی مشینری پرچیز کی اس کی اب حالت کیسی ہے. یہ سوال جب میں کر رہا تھا وہاں پر آپ کو دکھا رہا تھا, تو مجھے خود بھی عجیب فیل ہو رہا تھا کہ ہمارے ہاں مینجمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ کس طرح کی مینجمنٹ کرتے ہیں. یہ ساری باتیں آپ پوچھنے کے لیے پہنچے ہیں ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے آفس, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے مینیجر آپریشن انوار الحق. سر اب ان سے جانتے ہیں کہ یہ کب تک فعال ہوگی, آخر فعال ابھی تک ہوئی کیوں نہیں, اور جو بھی اس کی موجودہ حالت ہے اس کے بارے میں وہ کیا کر رہے ہیں. انوار صاحب, شہر میں صفائی کے معاملات تو سب کو معلوم ہیں, آپ لوگ کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن مشینری کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر نے اعلان کیا, افتتاح ہوا, کافی زیادہ لوگ خوش ہوئے کہ جی مشینری آ گئی. اب یہ کتنے روپے کی تھی اور اب اس کا یوز کب ہونا ہے؟ یہ تو وہ تو آسمان کے نیچے موجود ہے, کھلے آسمان کے نیچے, بارشوں میں دھول مٹی اور یہ سارے. جی بالکل, مشینری ہماری آ چکی ہے. اصل میں گورنمنٹ کے ادارے جو ہے اس میں جیسے مشینری پروکیور کی جاتی ہے اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے باقاعدہ. اس کی پہلے وکس ہوتی ہے, اس کی سرٹیفکیشن ہوتی ہے, اس کا کنزمپشن سرٹیفکیٹ نکلتا ہے, اس کا پیول کارڈ بنتا ہے, پورا ایک پروسیس ہے, اس میں تھوڑا ٹائم ٹیکنگ. ٹھیک ہے, 2.5 سے 3 ماہ ہو چکے ہیں, ابھی تک یہ پروسیس مکمل نہیں ہو سکا, تو مزید کتنے مہینے لگ جائیں گے اس کو مکمل ہونے میں؟ نہیں, انشاءاللہ نیکسٹ ویک تک آپ کو یہ مشینری فیلڈ میں نظر آئے گی. ہمارا آلموسٹ جو
प्रोसेस तक कंप्लीट हो चुके हैं, फ्यूल कार्ड भी आ चुके हैं, वो हम हैंड ओवर करना शुरू करते हैं अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में विद इन 10 to 15 डेज आपको मशीनरी ये एक्टिव हो जाएगी, रोड पे नजर आएगी। लेकिन एक और सवाल भी है कि जहाँ भी गए, चाहे हम ख्याम सिनेमा वर्कशॉप पे जाते हैं, चाहे आप लैंडफिल साइड पे हबीबा सियाल गए, तो वहाँ तो बिल्कुल ही अब ठीक है, वो शहर की दिन में मसरूफ़ है कि शाम को वो खरीद कर देंगे, लेकिन वो तो खुले आसमान के नीचे मौजूद है। तो क्या ये जो करोड़ों रुपए की मशीनरी ली गई, इसको भी ऐसे ही बाहर खड़ा रखा जाएगा या कोई प्लानिंग है इसको बेहतर तरीके से संभाल के रखने की? जी जी बिल्कुल प्लानिंग है इसमें। हमारे जो पार्किंग यार्ड हैं उनको उन पे वर्किंग हो रही है, उनको अपग्रेड किया जा रहा है। जब से वेस्ट मैनेजमेंट का क्याम आया अभी तक वर्किंग नज़र नहीं आई। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जब से कंपनी बनी है, कंपनी से पहले कोई 300 से 350 टन वेस्ट लिफ्ट होता था, अब डेली बेसिस पे 700 से 800 टन वेस्ट कलेक्ट करके हम डिस्पोज कर रहे हैं डेली बेसिस पे। डंप साइट पे बिल्ली वाला जो डंप साइट है वहाँ पे हम डेली बेसिस पे 700 से 800 टन वेस्ट शहर से कलेक्ट करते हैं। ये वेस्ट मैनेजमेंट की अपनी डंप साइट है या फिर वो जो पुराने गड्ढे हम देखते हैं उनमें डालने वाला सिलसिला था, जैसे खाद फैक्ट्री की बैक साइड पे था, तो उसी तरह की डंप साइट? नहीं जी बिल्कुल, ये नेचुरल ट्रेंच है और काफ़ी बड़ी उसमें लैंड है, कुछ 30 एकड़, उसमें हम ये इस टाइम डंप कर रहे हैं। तो वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जो लैंडफिल साइट है वो ऑलमोस्ट फील्ड है हमारी हबीबा सियाल। इसके अलावा हमने जो न्यू लैंड भी आइडेंटिफाई की है फॉर लैंड साइट 6 महीने पहले हुई थी। जी जी जी, उस पर प्रोसेस हो रहा है, उस पर एनवायरमेंटल स्टडी हो रही है उसकी, वो इन प्रोसेस है। इंशाल्लाह फ्यूचर प्लानिंग है, फ्यूचर में आपको बहुत सारी तब्दीली नज़र आएगी इन चीज़ों में। जो अभी सूरत हाल है इसको अब बेहतर कैसे बनाया जा सकता है, क्योंकि फ्यूचर में तो पता नहीं कितने साल लग जाएं, तो अभी जो सूरत हाल है इसको मैनेज करने इसके लिए कंपनी क्या कर रही है? इसके लिए बिल्कुल कंपनी आपके सामने है। शहर में हमारे पास 68 यूसीज़ को हम फुली सर्विसेज दे रहे हैं, और इसमें जो हमारे पास स्टाफ की शॉर्टेज थी या मशीनरी की शॉर्टेज थी ऑलमोस्ट फिल हो चुकी है। मशीनरी अभी आई है उसका स्टाफ आ चुका है, अभी आना है? जी बिल्कुल, उसका स्टाफ अभी प्रोसेस स्टार्ट है हमारा, वो भी अनकरीब उम्मीद है वो भी आ जाएगा स्टाफ भी, और उसके अलावा हमारे पास स्टाफ अवेलेबल भी है। तो जो स्टाफ लाजमी बात है नया आएगा तभी उसकी हैंड ओवर की जाएगी, जब तक वो स्टाफ नहीं आता वो तो बाहर ऐसे मौजूद रहेगी? नहीं, वो इन प्रोसेस है, नया स्टाफ भी हमारा ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है, जो हायरिंग हो रही थी अभी, तो वो भी नेक्स्ट वीक तक आ जाएगा। और उसके अलावा हमारे पास कुछ रिज़र्व में स्टाफ मौजूद है जिससे हम ये इसको ऑन रोड करवा रहे हैं साथ साथ। जैसे विक्स हो रही है उसके प्रॉपर उनके सर्टिफिकेट्स उनको दिए जा रहे हैं और फ्यूल कार्ड उनके हैंड ओवर हो रहा है, साथ साथ मशीनरी भी फील्ड में आ रही है। इसमें देखें मशीनरी 3-4 कैटेगरी की आई थी, उसमें कंटेनर्स थे, उसमें हैंड कार्ड्स रक्शे तो देख रहे हैं जो वहाँ मौजूद हैं। रक्शे जस्ट उनकी, क्योंकि वो एक टेक्निकल मशीनरी है, उसकी बाकायदा इंस्पेक्शन होनी है, वो हो रही है, प्रोसेस हो रहा है, उसका फ्यूल कार्ड भी जारी हो गए हैं। अब वो हमने हैंड ओवर करना है फ्यूल कार्ड और मशीनरी फील्ड में इंशाल्लाह विद इन 10 डेज़ वो आपको फील्ड में नज़र आएगी। जो रक्शे थे, हैंड कार्ड्स थी, वो हमने फील्ड में डिप्लॉय कर दी हैं। आपने देखे होंगे जगह जगह डस्टबिन, न्यू छोटे कंटेनर्स 6 व्हील वाले वो भी हमने रखे हुए। उन कंटेनर्स को हम देखते हैं कि वो टाइम पर उनको साफ़ नहीं किया जाता, उठाया लिफ्ट नहीं किया जाता, फिर लोग भी इसको सीरियस नहीं लेते, तो फिर वो उनका जो मकसद है वो पूरा नहीं हो पाता। कंटेनर से याद आया, वो जो हमने वहाँ कंटेनर देखे वो तो कबाड़ बन चुके हैं, तो ये वाले कंटेनर उन जैसे ना हो जाएं उसके लिए क्या किया अभी तक? नहीं, वहाँ कहाँ देखे थे आपने? लैंडफिल साइड पे। वो बेसिकली हमारे जो टूटे हुए कंटेनर है वहाँ पे रिपेयर के लिए गए हैं, वहाँ पे रिपेयर का रिपेयरिंग का वहाँ पे कोई प्रोसेस नहीं था, वहाँ पे दर्जनों की तादाद में, कोई 1-2 नहीं थे, वहाँ पे 100 के करीब कंटेनर थे। उसका रिपेयरिंग का प्रोसेस अब स्टार्ट हो गया है, इंशाल्लाह उनको रिपेयरिंग के प्रोसेस में इन कर दिया गया है। सारे प्रोसेस स्टार्ट है, सारे रिपेयर होने वाले एक मैकेनिज्म नहीं, देखें एक मैकेनिज्म है ना, एक चीज़ टूटती है उसको रिपेयर करने के लिए रखा जाता है। वो वहाँ रिपेयरिंग का कोई सामान मौजूद नहीं था, कोई स्टाफ मौजूद नहीं था, वो वहाँ पे नहीं होनी। वो बेसिकली क्योंकि हम सेफ के लिए वहाँ पे रखते हैं उसको। जब ये रिपेयर हमारी वर्कशॉप स्टार्ट करती है तो जितनी की उनको ज़रूरत होती है एज पर नीड वहाँ से यहाँ शिफ्ट करते हैं। जो आपके ऑफिस के साथ वर्कशॉप है वहाँ पे कुछ कंटेनर रिपेयर हो रहे हैं या? जी बिल्कुल, अभी स्टार्ट किया है, हमारा जो लोहार खाना है वर्कशॉप के साथ वहाँ पे स्टार्ट किया और उस पर काम हो रहा है। चलें, ये अभी कहा जा रहा है कि उस पर वर्किंग हो रही है, लेकिन जो हमने कंटेनर देखे वो तो ऐसे लग रहे हैं जैसे कबाड़ में जाएंगे, क्योंकि उनकी कोई हालत नहीं थी, वो तो आधो हो चुके थे। देखें ना उनकी लाइफ कोई 10 से 15 साल गुजार चुके हैं, इनकी मैक्सिमम लाइफ होती है 5 साल, इसलिए लिहाजा उस पर ना अभी वर्किंग जो हमारे रिपेयर मेंटेनेंस का काम हो रहा है ना, उसमें जो रिपेयर होने वाले होंगे वो रिपेयर होंगे, अदरवाइज़ उनको वो किया जाएगा, ऑक्शन किया जाएगा। चलें, इसके साथ ये बताइएगा कि जो शहर में सफाई के हवाले से आपके जो कलेक्शन पॉइंट्स हैं,
وہ بھی جب بھی کوئی نیا ایم ڈی آتا ہے وہ یہی بات کرتا ہے کہ جی ہم اس کے اوپر چھت بنوائیں گے, اس کا پورا پروسیس کرائیں گے. یہ میں بھی کوئی پچھلے 5-10 سال سے بات یہ سن رہا ہوں, 5-7 سال سے. تو ابھی تک وہ نہ چھت بنی ہے, وہ اوپن موجود ہے, وہ بھی جس طرح مشینری روڈ پہ موجود ہوتی ہے. اسی طرح ویسٹ مینجمنٹ کا جو کچرا شہر سے اکٹھا شہر کے اندر رکھا جاتا ہے, وہ بھی بعد جب ہوا چلتی ہے تو سارا شہر کچرا دکانوں میں جا رہا ہوتا ہے. اس کا کیا کب ہوگا پروسیس, کہاں تک ہوا پروسیس؟ اس میں دیکھیں ہماری نا جو یہ صفائی کا میکانزم ہے اس کو 2 پارٹ میں ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں. پرائمری کلیکشن تھرو مین پاور ہوتی ہے, تھرو ٹرالی, تھرو رکشا, تھرو ہینڈ کارٹ, اس کو ہم اکٹھا کرتے ہیں انہی ٹیمپریری ٹرانسفر اسٹیشنز پہ. یہاں سے ہماری سیم ڈے میں سیم ٹائم میں سیکنڈری کلیکشن ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے جو اس کو ڈسپوز آف کرتی ہے لینڈ فل سائٹ. اس میں کئی گھنٹے تو لگتے ہیں. اب وہ اس میں سیم ڈے میں ہم ڈیلی بیسس پہ اپنے جو ڈیلی بیسس پہ آس پاس کی آبادی متاثر ہو رہی ہے. سر دیکھیں وہاں پہ اب ڈیفینیٹلی کام ہو رہا ہے تو ساتھ ساتھ اس کو ہم شفٹ بھی کری جا رہے ہیں. وہاں پہ اتنا اکٹھا نہیں ہونے دیتے. لیکن ڈیلی بیسس پہ ہو رہا ہے نا کہ روزانہ کچرا آ رہا ہے, کچرا جا رہا ہے, مطلب کہ وہ ڈمپنگ سائٹ بن گئی تو وہ وہاں کے لوگ تو فیس کر رہے ہیں. اب اس کا کوئی حل تو ہوگا پراپر. اس کو سر ڈمپنگ سائٹ نہیں کہیں گے, وہ ہے ٹیمپریری ٹرانسفر اسٹیشن. اس کی دیوار بنی ہوئی ہے وہ تاکہ چھت نہیں ہے اس کی, وہ بدبو سے پورا علاقہ متاثر ہوتا ہے. شاہین مارکیٹ میں ہے, یہ آپ خونی بس آگے جائیں وہاں ہے, اس پہ ابھی اس پہ ہے, وہ ان پروسیس ہے. انشاءاللہ اس میں آپ کو امپروومنٹ نظر آئے گی کچھ عرصے میں نا. اس میں ہماری ان کی ہم کر رہے ہیں, اس کو اپ گریڈ کر رہے ہیں, ٹرانسفر اسٹیشن جو ہمارے انصاروں کو اپ گریڈ کر رہے ہیں. اس کو اپ گریڈ کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ یہ کب تک اپ گریڈ ہو جائیں گے. آخر میں جاننا چاہیں گے کہ جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جو نئی مشینری آئی کتنی تعداد میں, کتنی آپ کی ایکٹیو آن روڈ ہو چکی ہے, کتنی باقی رہتی ہے, کتنے کنٹینرز سے, کتنے ہینڈ کارڈ سے, اور اب آپ کو شہر کو صاف رکھنے میں جو آپ کہتے ہیں اس میں کتنی مدد ملی ہے؟ جی الحمدللہ پہلے ہماری 60 to 65% کیپیسٹی تھی ویسٹ کلیکشن کی, اب الحمدللہ وہ 90% پر چلی گئی ہے. اس میں ہماری جو کنٹینرز تھے 310 0.8 میٹرک کنٹینر تھے وہ بھی پلیس ہو گئے ہیں. 80 کنٹینر ہمارے دوسرے تھے بڑے کنٹینر جس میں 7 میٹرک والے اور 10 میٹرک والے, وہ بھی پلیس ہو گئے ہیں. جیسے آپ بتا رہے ہیں ابھی رکشے اور وہ بھی ان پروسیس ہیں, ان کے سرٹیفکیٹس اور ان کے فیول سرٹیفکیٹس جیسے ان کو الاٹ کیے جا رہے ہیں وہ ساتھ ساتھ وہ بھی فیلڈ میں آ رہے ہیں. اس سے چینج کتنا آیا ہے اس میں شہر میں؟ جی اس میں الحمدللہ پہلے ہم جیسے 700 ٹن ویسٹ اٹھا رکھے تھے, 600 سے 700 ٹن ویسٹ لفٹ کر رہے تھے اور ڈسپوز آف کر رہے تھے. ابھی نئی مشینری کے ان ہونے سے ہم 850 تک پہنچ گئے ہیں پر ڈے ویسٹ کلیکشن کر رہے ہیں اور اس کو ڈسپوز آف بھی کر رہے ہیں. اور ٹن جو ویسٹ ہے وہ کلیکٹ کیا جا رہا ہے, یہ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا دعویٰ ہے, لیکن سوال وہی ہے کہ یہ ڈمپ کہاں کیا جا رہا ہے. انوار صاحب کا بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. ناظرین آپ نے گفتگو جاری, ہم نے کوشش کی کہ آپ کو بتا سکیں کہ شہر میں جو صفائی کے حوالے سے طریقہ کار آزمایا جا رہا ہے اس سے عام شہری مطمئن ہے یا نہیں ہے. جو حکومت نے دعوے کیے کہ نئی مشینری ہم نے دی ہے تو اس کا آپ کو یوز بھی دکھا دیا, اور ابھی تک یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی اس کو ٹائم لگے گا, 8 سے 10 دن مزید لگیں گے. اب یہ 8 سے 10 دن لگتے ہیں یا اس سے مزید ٹائم لگتا ہے یہ ابھی ہم کچھ کہہ نہیں سکتے, کیونکہ پہلے 3 مہینے ہو چکے ہیں اس پروسیس کو. اس کے ساتھ ساتھ لینڈ فل سائٹ کے حوالے سے بھی ہم نے آپ کو جس طرح بتایا کہ اس کو بھی کئی مہینے ہو چکے ہیں کہ وہ بھی پروسیس میں ہے. وہ پروسیس پتہ نہیں کب مکمل ہوگا. یہ وہ سارے سوالات ہیں جو ہم یہیں پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی جن انتظامات کا دعویٰ کر رہی ہے وہ کس حد تک آنے والے دنوں میں ان کو پورا کر سکتی ہے. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نے